वंडर्स नेवर सीन के मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी सोचा है कि दुनिया की सबसे मशहूर टेक्नोलॉजी कंपनी एप्पल के लोगो में एक काटा हुआ सेब क्यों है, या ये कि एप्पल आईफोन बनाने पर जितना खर्च करती है उससे कई गुना ज़्यादा मुनाफा कैसे कमाती है। आज की इस बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग वीडियो में हम आपको एप्पल की शानदार कामयाबी, इसके बानियों की इनकलाबी सोच और आईफोन के पीछे छुपी दिलचस्प कहानियों से लेकर वो हकायक बताएंगे जो शायद आपने पहले कभी ना सुने हों। अगर आप जानना चाहते हैं कि एप्पल अपने फ़ोन के पुर्जे कहां से हासिल करता है, इसका लोगो कैसे तख्लीक हुआ और मोबाइल इंडस्ट्री में इनकलाब लाने का आइडिया कहां से आया, तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, एप्पल आईफोन की तारीख़ एक ऐसी कहानी है जो टेक्नोलॉजी के इनकलाब और इंसानी जिद्दत के अज़म को बयान करती है। 9 जनवरी 2007 को स्टीव जॉब्स ने पहली बार दुनिया के सामने एप्पल आईफोन का ऐलान किया और 29 जून 2007 को इसे मार्केट में लॉन्च किया गया। यह सिर्फ एक मोबाइल फ़ोन नहीं था, बल्कि एक ऐसा आला था जिसने लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी को मुकम्मल तौर पर तब्दील कर दिया। आईफोन ने मोबाइल फ़ोन्स को न सिर्फ एक कम्युनिकेशन डिवाइस के तौर पर बल्कि एक इंटरटेनमेंट, ई कॉमर्स और नेविगेशन टूल के तौर पर भी मुतारिफ़ कराया। इससे पहले मोबाइल फ़ोन ज़्यादातर फिज़िकल कीबोर्ड्स और महदूद फीचर्स के साथ आते थे, लेकिन आईफोन ने टच स्क्रीन के ज़रिए एक नए दौर का आगाज़ किया। इसमें इंटरनेट की मुकम्मल सहूलत, ईमेल, कैमरा और एप्लीकेशंस जैसे जदीद फीचर्स शामिल थे, जिन्होंने सारिफीन को एक नई दुनिया का तजुर्बा दिया। स्टीव जॉब्स का विजन था कि एक ऐसा आला बनाया जाए जो कंप्यूटर, फ़ोन और म्यूज़िक प्लेयर की तमाम खुसूसियात को एक जगह इकट्ठा कर सके, और ये आईफोन के ज़रिए हकीकत बन गया। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, एप्पल कंपनी के मालिक के तौर पर किसी एक फ़र्द का जिक्र करना दुरुस्त नहीं होगा, क्योंकि एप्पल एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी है जिसके शेयर्स दुनिया भर में मुख्तलिफ अफराद, इदारों और सरमायाकारों के पास हैं। इसका मतलब है कि एप्पल की मलकियत मुतअद्दिद शेयर होल्डर्स में तकसीम है। एप्पल के शरीक बानी स्टीव जॉब्स ने 1976 में इस कंपनी की बुनियाद रखी। स्टीव जॉब्स एक विजनरी लीडर थे जिन्होंने टेक्नोलॉजी को एक नई सीमत दी और एप्पल को दुनिया की सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनी बनाने में अहम किरदार अदा किया। स्टीव जॉब्स की वफ़ात के बाद 2011 में टिम कुक एप्पल के सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बने। टिम कुक की क़यादत में एप्पल ने मालियाती और तकनीकी कामयाबियों के कई संगे मील अबूर किए। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, बर्कशायर हैथवे एप्पल के सबसे बड़े शेयर होल्डर्स में से शामिल हैं, जिसके पास एप्पल के तकरीबन 5.6% शेयर्स हैं। इसके अलावा दीगर इदारे और इनफरादी सरमायाकार भी इसमें शामिल हैं। एप्पल के लाखों शेयर्स दुनिया भर के सरमायाकारों में तकसीम हैं। वंडर्स नेवर सीन के मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, एप्पल ने जब पहला आईफोन लॉन्च किया उस वक्त एंड्रॉयड स्मार्टफोन्स मार्केट में मौजूद नहीं थे। एंड्रॉयड का तस्वर 2003 में पेश किया गया, लेकिन गूगल ने इसे 2005 में ख़रीदा और बाद में 22 अक्टूबर 2008 को पहला एंड्रॉयड फ़ोन HTC T-Mobile G1 लॉन्च किया गया। आईफोन की लॉन्चिंग ने स्मार्टफोन इंडस्ट्री में एक नई दौड़ का आगाज़ किया और एंड्रॉयड ने 1 साल बाद मैदान में कदम रखा। एंड्रॉयड ने कम कीमत के स्मार्टफोन्स मुतारिफ करवा कर एक अलग मार्केट हासिल की, जबकि आईफोन ने हमेशा अपनी प्रीमियम पोजीशन बरकरार रखी। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, एप्पल का लोगो दुनिया के सबसे मशहूर और काबिल शनाख्त अलामतों में से एक है। ये काटा हुआ सेब है जो एप्पल कंपनी की जिद्दत, सादगी और जहानत की नुमाइंदगी करता है। लेकिन इस लोगो का तस्वर कैसे वजूद में आया, आइए इसकी तारीख और कहानी पर एक नज़र डालते हैं। एप्पल का लोगो 1976 में कंपनी के क़याम के वक्त बनाया गया।
پہلا لوگو رونالڈ وائن جو کہ ایپل کے شریک بانی ہیں انہوں نے ڈیزائن کیا تھا۔ یہ لوگو ایک پیچیدہ خاکہ تھا جس میں سائنٹسٹ ایزک نیوٹن کو ایک درخت کے نیچے بیٹھا ہوا دکھایا گیا تھا اور درخت سے ایک سیب گر رہا تھا۔ یہ نیوٹن کے کشش ثقل یعنی گریوٹی کے اصول کی دریافت کی یاد دہانی کے طور پر بنایا گیا تھا۔ لوگوں کے ارد گرد یہ عبارت لکھی گئی تھی: نیوٹن، a mind forever voyaging through strange seas of thought۔ یہ لوگو بہت پیچیدہ اور پرانے زمانے کا دکھائی دیتا تھا۔ اسٹیو جابز چاہتے تھے کہ لوگو سادہ، جدید اور صارفین کو آسانی سے یاد رہنے والا ہو۔ 1977 میں اسٹیو جابز نے ایک گرافک ڈیزائنر روب جینوف کو نیا لوگو ڈیزائن کرنے کی ذمہ داری سونپی۔ روب جینوف نے ایک سادہ اور منفرد تصور پیش کیا جو آج کا مشہور کاٹا ہوا سیب ہے۔ یہاں پر اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سیب کا انتخاب ہی کیوں کیا گیا؟ دراصل سیب جو ہے وہ علم کی علامت ہے اور ہمیشہ سے علم اور ذہانت کے طور پر جانا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بائبل کی کہانی میں حضرت آدم اور حوا نے علم کے درخت سے سیب کھایا تھا۔ سائنس اور تحقیق کی تاریخ میں بھی سیب کو کشش ثقل کے اصول سے جوڑا گیا۔ ایپل کی کمپنی کا مقصد بھی علم، جدت اور ذہانت کو فروغ دینا تھا۔ روب جانوف کے مطابق سیب کے ایک طرف بائٹ شامل کرنے کا مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو سیب کے طور پر پہچان سکیں، نہ کہ کسی اور پھل جیسے کہ ٹماٹر یا چیری۔ بائٹ ایک لفظی کھیل بھی ہے جو کمپیوٹر کی دنیا کے لفظ بائٹ سے مشابہت رکھتا ہے۔ 1977 میں بنایا گیا لوگو 7 مختلف رنگوں میں شامل تھا جسے رینبو لوگو کہا جاتا ہے۔ ایپل نے پہلا ایسا کمپیوٹر ایپل II بنایا تھا جو رنگین ڈسپلے کی صلاحیت رکھتا تھا۔ لوگوں کے رنگوں نے اس جدت کو نمایاں کیا۔ 1998 میں جب اسٹیو جابز ایپل میں واپس آئے تو لوگوں کو مزید سادہ اور جدید بنا دیا گیا۔ معزز سامعین اکرام، ایپل آئی فون کے تمام پارٹس خود نہیں بناتا بلکہ ان کے لیے دنیا بھر میں موجود مختلف سپلائرز اور مینوفیکچررز پر انحصار کرتا ہے۔ اگر ہم چپ سیٹ کی بات کریں تو ایپل کے آئی فونز میں استعمال ہونے والی چپ سیٹ جیسے A سیریز، A17، بائیونک ایپل خود ڈیزائن کرتا ہے، لیکن اس کی تیاری TSMC یعنی تائیوان سیمی کنڈکٹر مینوفیکچرنگ کمپنی کرتی ہے۔ اس کے علاوہ آئی فون کے OLED ڈسپلے سیمسنگ اور LG جیسی کمپنیوں سے حاصل کیے جاتے ہیں۔ اگر ہم کیمرے کی بات کریں تو کیمرہ لینس کی تیاری میں سونی کا اہم کردار ہے۔ اسی طرح آئی فون کی بیٹریز چین میں مختلف مینوفیکچررز کے ذریعے تیار کی جاتی ہیں۔ اسی طرح اگر ہم میموری اور سٹوریج کی بات کریں تو سٹوریج چپس SK ہائنکس، سیمسنگ اور کیوکسیا جیسی کمپنیاں فراہم کرتی ہیں۔ ایپل اپنے پارٹس کا ڈیزائن خود بناتا ہے اور اعلیٰ معیار کے مینوفیکچرر سے ان کی تیاری کرواتا ہے۔ ایپل کے سخت معیار اور کوالٹی کنٹرول کی وجہ سے اس کے پروڈکٹس انتہائی معیاری ہوتے ہیں۔ معزز خواتین و حضرات، آئی فون کی قیمت اور لاگت ہمیشہ سے ایک دلچسپ موضوع رہا ہے۔ اکثر لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اگر آئی فون 1.5 لاکھ روپے میں فروخت ہو رہا ہے تو اس کی قیمت صرف 20,000 روپے ہوتی ہے۔ یہ دعویٰ حقیقت سے بہت زیادہ دور ہے۔ ایک جدید آئی فون کے پرزوں کی لاگت تقریباً 50,000 سے 70,000 روپے تک ہوتی ہے، مثال کے طور پر آئی فون 15 پرو میکس۔ اس کے علاوہ اسمبلنگ کی لاگت 5,000 سے 10,000 روپے کے درمیان ہوتی ہے۔ ایپل ہر سال اربوں ڈالر نئی ٹیکنالوجیز کی تحقیق پر خرچ کرتا ہے جو ہر فون کی قیمت میں بھی شامل ہوتی ہے۔ عالمی سطح پر مارکیٹنگ اور فونز کی ڈسٹریبیوشن کے اخراجات بھی فون کی قیمت کا حصہ ہوتے ہیں۔ اسی طرح ایپل کا کاروباری ماڈل پریمیم پروڈکٹس پر بھاری منافع حاصل کرنے پر مبنی ہے۔ اگر ایک آئی فون کی تیاری پر 70,000 روپے خرچ ہوتے ہیں تو وہ اسے 1.5 لاکھ روپے یا اس سے زیادہ قیمت پر فروخت کرتا ہے۔ ایپل اپنے ہر آئی فون پر تقریباً 40 سے 50% منافع کماتا ہے، جو کسی بھی دوسری کمپنی کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے۔
मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, एप्पल की मालियाती कामयाबी के आदाद व शुमार भी हैरान कुन हैं। एप्पल की कुल आमदनी $394 बिलियन है और ये हम जो आदाद व शुमार आपको बता रहे हैं ये 2024 तक के हैं। इसी तरह इसका खालिस मुनाफा जो है वो 99.8 बिलियन है। ये कामयाबी ज़ाहिर करती है कि एप्पल अपने बिजनेस मॉडल और हिकमत अमली के ज़रिए दुनिया की सबसे ज़्यादा मुनाफा बख्श कंपनी है। तो ख़वातीन व हज़रात, ये थी एप्पल की कामयाबी की कहानी, इसके हैरत अंगेज़ लोगों और इसकी टेक्नोलॉजी की दुनिया में इनकलाबी तब्दीलियाँ लाने की हकीकत। एप्पल ने साबित किया है कि अगर आपके पास विजन हो, जिद्दत हो और मेहनत की लगन हो तो कुछ भी मुमकिन है। अगर आपको इस वीडियो में कोई नई बात मालूम हुई हो या आपको एप्पल के बारे में मज़ीद दिलचस्प हक़ाइक़ जानने का शौक़ हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी मज़ीद दिलचस्प वीडियोज़ देखने को मिलें। अपना वक्त देने का बेहद शुक्रिया।